अस्सलाम वालेकुम जिनजान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई यू? जिनजान पाकिस्तान जी, आज फिल्म इंडस्ट्री की एक और लेजेंड अदाकारा जिसका नाम था आलिया बेगम। क्या उन्होंने खूबसूरत काम किया है। कहां से वो चली, एक गरीब घराने से ताल्लुक और हीरा मंडी में आके मुकाम करना। मेरा ख्याल ये लाहौर की परमानेंट नहीं रहने वाली थी, कहीं से आई थी, या मुल्तान या साहिवाल वगैरह से। तो आगे उन्होंने वो हीरा मंडी जैसे कमरों में डांस होते थे, अब तो खैर बंद हो गए हैं, तो वहां एक कमरा ले लिया था। पुरकशिश चेहरा इसका, तो वहां से इसे चांस मिला। छोटे छोटे रोल, एक आध फिल्म में मुजरा भी किया, वो पता चल गया लोगों को। फिर इसको बड़े रोल में फिल्म मिली मिर्जा जट। मिर्जा जट में ये वेम्प का रोल इसने किया था। वो इसने इतना खूबसूरती से निभाया कि उसके बाद फिल्म शुरू हुई निके हुंदियां दा प्यार। उसमें ये इकबाल हसन के साथ एज ए हीरोइन पहली फिल्म, सेकंड हीरोइन। ऊपर फिरदौस नगमा और इजाज साहब थे, नीचे ये इकबाल हसन। और बड़ा खूबसूरत म्यूजिक था उस फिल्म का। आंदा तेरे लिए मैं रेशमी रुमाल ते उते तेरा नाम कढ़िया, फिर एक रोमे तू बदला दूजे रोंदे नैन ने माने। बड़ा अच्छा म्यूजिक था, फिल्म सुपर हिट हुई। वहां से आलिया जी को एक स्टैंड मिला, स्टैंड हो गई, ये फिल्मों में कास्ट होना शुरू हो गई। तो आहिस्ता आहिस्ता ब्लैक एंड व्हाइट फिल्में बनती थी। आहिस्ता आहिस्ता इसने फर्ज करे ऊपर बड़ा हीरो है लाला सुधीर, नीचे अगर हबीब साहब है तो हबीब साहब के साथ सेकंड हीरोइन कन्फर्म हो गई। जिनजान जी सेकंड हीरोइन कन्फर्म हुई और फिल्में बनती रहीं। एक वक्त आया कि जब इसने अपना लोहा मनवाया, वहां आकर ये बिल्कुल फिट हो गई। एक फिल्म शुरू हुई जिसका नाम था इश्क मेरा नाम। इस दौरान ही बाबा हज़ीर कादरी साहब से वो इनके आशिक हो गए। उनकी हर फिल्म में ये वो कहते थे आलिया होएगी तो फिल्म लिखाऊंगा, नहीं तो नहीं लिखाऊंगा। तो उन्होंने तो अपनी बकायदा पेंसिलें रखी हुई थी, सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली और प्लैटिनम जुबली। जैसे कोई पैसे देता था वैसी कहानी लिखते थे ये बाबा हज़ीर कादरी साहब। जिनजान पाकिस्तान जी सिलसिला चलता रहा। बाबा हज़ीर कादरी आशिक हो गए। उन्होंने एक फिल्म लिखी इश्क मेरा नाम। वहीद मुराद साहब, उससे पहले उन्होंने लिखी थी सैयोनी वो मस्ताना माही। मस्ताना माही में ये मोहम्मद अली वहीद मुराद के साथ एज ए हीरोइन काम किया। सैयोनी मेरा माही मेरे पाक जगावन आ गया। वो ऐसा हिट हुआ कि इनका पेड़ बन गया। यहां से ये कन्फर्म हो गई कि हीरोइन पक्की है। उससे पहले एक फिल्म थी तीर रानी, उस फिल्म का नाम था, ब्लैक एंड व्हाइट थी। तो वो बनाई थी अल्ताफ हुसैन साहब ने। वो फिल्म डेड फ्लॉप हुई थी, म्यूजिक अच्छा था। तो ये आके हिट हुई मस्ताना माही। जब मस्ताना माही हिट हुई, जिनजान जी आलिया बेगम मुकम्मल हीरोइन बन गई। एक दो उर्दू फिल्में भी की, दामन और चिंगारी, बड़ी वो भी हिट हुई। तो फिल्म शुरू हुई इश्क मेरा नाम, जहां से ये किला, मेरे कहने का मतलब है, मजबूत हुआ आलिया बेगम का।
عشق میرا نام ہے وحید مراد صاحب اور عالیہ بیگم. فلم کا میوزک توبہ توبہ، ایسا میوزک کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. میاں جے میں کبوتری ہوں، شام جئی سر ملی سرخی، فجر دی نمی نیمی لو، پھر عشق میرا نام. میں کہتا ہوں سارے گانے ہی سپر ہٹ. تو اب جن جان جی وہ فلم باکس آفس پہ جب ریلیز ہوئی، فلم نے کہا چھوڑ دو ہر چیز. جن جان جی ایکسٹرا آرڈنری سپر ہٹ. میں کہتا ہوں کوئی عورتوں کا رش، کوئی عورتیں اس فلم پہ، یا میں نے ہیر رانجھا پہ دیکھی ہیں اتنی عورتیں، یا میں نے عشق میرا نام اس فلم پہ دیکھی. ہمارے محلے میں ہی تھا سینما، گوال منڈی تھوڑا ہی دور نا سینما میں یہ ریلیز ہوئی تھی. تو ہم ایسے ہی روز آ جاتے تھے سینما کو چکر لگانے، پوسٹر وغیرہ دیکھنے، کیونکہ اس دور میں لوگوں کو شوق تھا، ہمیں بھی شوق تھا. تو خیر جن جان پاکستان جی وہاں سے میں کہتا ہوں ایسی زبردست ہٹ ہوئی ہیں. بلیک اینڈ وائٹ دور ختم ہو گیا تھا، اب کلر دور آ گیا. اس میں عالیہ بیگم ایک مقام بن گیا، اقبال حسن کے ساتھ پکا پیر بن گیا. اب اقبال حسن بھی بڑے دل پھینک آدمی تھے، انہوں نے بھی عشق کرنا شروع کر دیا یک طرفہ. عالیہ بیگم نے کبھی لفٹ نہیں کرائی، یہ پکی بات ہے. اقبال حسن پیچھے پیچھے ہی رہا کہ کسی طریقے سے میرے ساتھ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایک دن یہ باقاعدہ دیوار پلانگ کر اقبال حسن اس کے گھر گیا، تو اس کے ملازموں نے کہا کہ چلے جائے، تو آپ کی مہربانی ہے. وہ ان کے کوئی رشتہ دار آئے ہوئے تھے تو دروازہ نہیں کھول رہے تھے. عالیہ بیگم کو پتا تھا کہ اقبال حسن ہے، اس نے منع کر دیا. تو یہ دیوار پلانگ کر، ایسا عاشق تھا، جنونی آدمی تھا نا. اقبال حسن بڑا جنونی آدمی ہوا ایکٹنگ کے معاملے میں بھی. تو یہ عالیہ بیگم کا عشق تھا پہلا. اس کے بعد انہوں نے الطاف حسین سے شادی کر لی. جب الطاف حسین سے شادی کرنے کے بعد ایک بیٹی بھی ہے ان کی، الطاف صاحب کی. الطاف صاحب بڑے خوبصورت آدمی تھے. تو حاجی اقبال حسن پورا بدید میں چھڈ کے، قدرتی ایک بات ہوتی ہے. اقبال حسن کوئی اتنا پڑھا لکھا نہیں تھا، الطاف صاحب بڑے جینیس آدمی، بڑی پرسنالٹی، بڑے پڑھے لکھے آدمی. خیر انہوں نے عالیہ جی کو جب شادی ہوئی تو فلم انڈسٹری چھڑوا دی. جن جان پاکستان جی، عالیہ بیگم فلم انڈسٹری چھوڑ کے چلی گئی جب ان سے شادی ہوئی. اقبال حسن نے تو پوری اٹیمپٹ کی شادی تک بھی، اتنی دیر تک اس نے شادی نہیں کی جب تک اس نے نہیں کی. اقبال حسن نے پھر بعد میں شادی کی اپنی. خیر نہیں، اقبال حسن نے پہلی شادی ہو چکی ہوئی تھی سسی پنو کے دور میں، ریاض احمد صاحب تھے ان کی بیٹی سے، جو فلم کے پروڈیوسر ڈائریکٹر تھے. سوری، میں معافی چاہتا ہوں، آ گیا مجھے یاد. تو یہ عالیہ بیگم کی ایک خوبصورت کہانی تھی. اس کو نیکسٹ بھی جاری رکھیں گے انشاءاللہ. اب مجھے اجازت دیجیے. جن جان پاکستان زندہ باد. عمران خان زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہو؟ السلام علیکم.